हेलो एवरीबॉडी, आइए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। साउथ एशियन मुल्क ज़रूरत की अशिया की शदीद किल्लत, महंगाई और बिजली की बंदिश जैसी मुश्किलात का शिकार है, जबकि दूसरी तरफ इसने मुख्तलिफ ममालिक से तकरीबन 40 अरब का कर्जा लिया हुआ है, जिसमें से $8 बिलियन का कर्जा सिर्फ और सिर्फ चाइना से लिया हुआ है। और इसकी काबीना के 26 मिनिस्टर्स ने एक साथ वजारतों से इस्तीफ़ा दे दिया है, जबकि मुल्क में बुनियादी अशियाए ज़रूरत की किल्लत, अफराद ज़र की कमी और फसादात तेज़ी से फैल रहे हैं। शाशी, जो कि एक मशहूर ज़माना इकनॉमिस्ट है, का कहना है कि चीन से लिए गए कर्जों ने सिर्फ और सिर्फ मुल्क में बदअमनी को जन्म दिया और गुज़िश्ता कई हफ्तों से पूरी दुनिया श्रीलंका की खौफनाक इन्फ्लेशन ने मुल्क की हालत को मुकम्मल तौर पर ख़राब कर दिया है। 5% स्कूलों के इम्तिहानात इंक और पेपर की कमी की वजह से कैंसिल कर दिए गए हैं। काबीना के वज़रा ने इस्तीफ़ा दे दिया है, यहाँ तक कि खुद सदर ने भी इस्तीफ़ा दे दिया है। अपनी वजारत से अब बहुत से लोग इसको नज़रअंदाज कर देंगे, लेकिन ख़ास तौर पर इंडियंस के लिए इसका इल्म होना बहुत ज़रूरी है। श्रीलंका, क्योंकि इससे बहुत कुछ जानने को मिल सकता है, क्योंकि हुकूमत के कामों पर नज़र रखी जा सकती है। सवाल ये है कि श्रीलंका इस खतरनाक मुआशी बहरान का शिकार कैसे हुआ और आखिर ऐसा क्या हुआ जो हालात यहाँ तक आ पहुँचे, और किन बातों का होना ज़रूरी है कि इंडिया यहाँ तक ना पहुँच सके। श्रीलंका एक डाइवर्स मुल्क है जिसमें 3 एथनिक ग्रुप्स हैं। मुल्क का 75% सिनालीज, जबकि 11% लंकन तमिल्स और सिर्फ 4.2% इंडियन तमिल है। श्रीलंका में मसाइल 1948 से शुरू हुए कि जब श्रीलंका हुकूमत ने सेलोन सिटीजनशिप एक्ट के साथ सामने आए, जिसका मतलब है और मकसद ये था कि श्रीलंका सिर्फ और सिर्फ सेनेलिस की सरजमीन बनकर रह जाएगा, जिसमें दूसरी कौम और नस्ल के लोग ना होंगे। और इन्होंने ये एक्ट सिर्फ और सिर्फ 2 क्वालिफायर्स के साथ पास आउट किया, जिसमें नंबर 1 ये कि इसकी शहरियत सिर्फ और सिर्फ इन लोगों को दी जाएगी कि जिनकी अनइंटरप्टेड रेजिडेंस हो 10 साल की श्रीलंका में, और इनको जिनकी इनकम एक मुकर्ररा हद के बराबर हो, सिर्फ इनको श्रीलंका की शहरियत दी जाएगी। तो अब सवाल यह है कि श्रीलंका के लोग काफ़ी वक्तों से मुल्क में रह रहे थे, तो फिर ऐसा क्यों हुआ? यहाँ पॉइंट ये है कि श्रीलंकन तमिल्स को अक्सर इंडिया जाने की आदत थी, अपने रिश्तेदारों की आदत के लिए भारत जाना, और इसलिए इनमें से अक्सर अहल नहीं थे श्रीलंका की शहरियत के लिए इस एक्ट के तहत, और बहुत से तमिल मुकर्ररा आमदनी पूरी ना कर सके और सिर्फ 1 लाख तमिल लोगों को श्रीलंका की शहरियत दी गई, जो इस एक्ट के तहत पूरे उतर रहे थे, जिसका मतलब था कि 7 लाख लोगों को मुल्क बदर होने का कहना जाने वाला था। सिर्फ 3 लाख लोगों ने इंडिया जाने का फैसला किया, और इसके अलावा इन 7 लाख लोगों को सिस्टमैटिकली और लीगली आइसोलेट कर दिया गया, जिसका मतलब ना नौकरी, ना राइट्स, न प्रॉपर्टी। ये मूवमेंट होने के बाद तो बहुत से सुन्नीस ने तमिल्स को मुल्क बदर होने का कहा और इन्हें टॉर्चर करना शुरू कर दिया। यहाँ से वायलेंस का आगाज हुआ, जो कि स्टेट के हुक्मरानों के कहने पर हो रहा था। ये वो जगह है जहाँ 1960 की दहाई में राइज ऑफ रेबल्स हुआ, और इन बागियों का अरूज जिन्होंने तश्कील देना शुरू किया, इनमें वैलू पिलाई प्रभाकरम सरे फहरिस्त हैं, जिन्होंने लिबरेशन ट्रिगर ऑफ तमिल एलम के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई। इस तंजीम का खास मकसद था एक आज़ाद रियासत बनाने पर शुमाली श्रीलंका में तमिल्स के लिए सबसे ज्यादा बेरहमी बागी गिरोहों के साथ ये लोग अपनी बहरिया के साथ, अपनी फौज और यहाँ तक कि इनकी अपनी फजाइया और श्रीलंका की हुकूमत दोनों आमने सामने आ गए। इसकी वजह से श्रीलंका में बड़े पैमाने पर खाना जंगी हुई। श्रीलंका के लोगों का सब्र टूट चुका था। ये जंग कमो पेश क्वार्टर ऑफ सेंचुरी तक जारी और सारी रही। न सिर्फ जमीन पर बल्कि समंदर में भी टाइगर्स ने फिर अपने हथियार उठा लिए थे, जिसके रद्द अमल के तौर पर 1970 की दहाई में जद्दोजहद की तामलों के खिलाफ बढ़ती हुई डिस्क्रिमिनेशन के हवाले से ताहम श्रीलंका स्पेशल फोर्सेस ने मुबीना तौर पर घात लगाकर हमला किया।
جس کے نتیجے میں تامل ٹائگرز کے لیڈرز کو مار دیا گیا۔ سری لنکا کی فوج نے اپنی گرفت مضبوط کر لی اور آخر کار سری لنکن حکومت ایک ایتھنک ہوم لینڈ بنانے میں کامیاب ہوئی۔ 2009 میں LTTE نے یہ سب تشدد اور عدم تشدد کے ساتھ سری لنکن تاملوں کے لیے ایک جگہ حاصل کرنے کے لیے یہ خونی جہنم کے طور پر آخر میں خانہ جنگی آ گئی اور اس کا خاتمہ سری لنکا کی فوج کے ہاتھوں پرابھاکرم کے قتل ہونے کے بعد اس جنگ کا باقاعدہ خاتمہ ہوا۔ 82 لاکھ جانیں ضائع ہوئیں۔ 80 پر فتح کا نقصان پہلے ہی ہو چکا تھا۔ معیشت تباہ حال تھی اور بجائے آزادی کے بعد ملک کی ترقی کے علاوہ سری لنکا نے 26 سال اور ملکی خزانہ کے $200 بلین فضول میں ضائع کر دیے، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں حالات مزید بگڑنا شروع ہو گئے اور ڈیٹوریشن نے اپنا غلبہ رکھا ہوا تھا۔ اور اس دوران کسی بھی ملک کے لیے اپنی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے تقریباً 5 سٹیپ پروسیجرز اہم ہیں، جس میں پہلے کہ ایسٹ آئیڈینٹیفائی یونیک اور اس کے ساتھ ہی ملک کی دفاعی طاقت کا اندازہ اور پہچان کرنی ہو۔ دوسرا یہ کہ گلوبل اکانومی وہ ایک ویلیویبل کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ تیسرا مرحلہ آتا ہے جب ملک کی معیشت کو بحال کیا جاتا ہے، اپنے ملک کی ترقی کے لیے پیسہ اور غیر ملکی کلائنٹس دونوں ملک میں آتے ہیں، اور جب یہ کام ہوتا ہے تب در حقیقت ملک ترقی کی راہ میں گامزن ہوتا ہے۔ تب جا کے ملکی اثاثے میں اضافہ ہوتا ہے اور عالمی سطح پر اس ملک کی پذیرائی ہوتی ہے، اور یہ اثاثے اگر چائنا کی نظر سے دیکھا جائے تو اس کی لیبر اس کا کل اثاثہ ہے ٹیکسٹائل اور الیکٹرانکس انڈسٹری میں، اور اگر تائیوان کی نظر سے دیکھا جائے تو اس کا کل اثاثہ سیمی کنڈکٹر انڈسٹری ہے، اور اسی طرح سنگاپور کے لیے اس کا کل اثاثہ لیبر، پورٹس اور ٹیکس ریگولیشن ہے، اور مڈل ایسٹ کے لیے آئل ہے انتہائی اہمیت کی حامل۔ سری لنکا کی اس پورٹ میں تقریباً 36,000 شپس اور 45,000 سے آئل ٹینکر زیر استعمال ہے۔ یہ پورٹ تقریباً 3 دن سیلنگ ٹائم کو بچاتا ہے، اور دوسرا یہ کہ واٹر ٹرمینل فیسلٹی جو ہے اس بندرگاہ کی وہ بہت زیادہ شپس کو اپنے اندر گامزن رکھنے کی کیپیسٹی رکھتا ہے، اور پھر یہ کہ اسٹوریج اینڈ آلسو ہیز ڈرائی اسپیس پورا سال اس میں رہتی ہے، اور پھر یہ بھی کہ ان پورٹس کو استعمال کرتے ہوئے سری لنکا سنگاپور اور فجیرا کی فیول مارکیٹس کو بھی ٹیپ کر سکتا ہے، جو کہ پوری دنیا میں 2 بہت بڑے فیول ڈپوٹس ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سری لنکن حکومت اس بندرگاہ کی ڈیولپنگ کرنے میں بہت دلچسپی رکھتی تھی، لیکن جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ سری لنکا کی خانہ جنگی کے 26 سال حکومت اس بورڈ یا دیگر منصوبوں کی تعمیر کے لیے حکومت سرمایہ نہیں دے سکی۔ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں ایک اہم دوست سری لنکا کا واضح ہوتا ہے۔ پھر جب رشیا یوکرین وار ہوئی تو اس کی وجہ سے سری لنکا کی کروڈ آئل کی قیمتوں میں گراں قدر اضافہ دیکھنے کو ملا، جس کا مطلب تھا کہ دوسرے ترقی یافتہ ممالک سری لنکا کے ذخائر خریدنے کے لیے پیسہ بہا رہے تھے، جس کی وجہ سے سری لنکا پر غیر ملکی قرض بہت ہی زیادہ ہو گیا تھا۔ 2021 میں GDP 119% تک رائز کر گئی اور اس کے غیر ملکی ریسورسز $9.9 بلین سے 2018 میں صرف اور صرف $2.3 بلین تک آ پہنچے۔ فروری 2022 میں یہاں سوال یہ ہے کہ سری لنکا کے سیاسی لوگ اس قدر خوفناک کام کیسے کر سکتے ہیں؟ اگرچہ ان کے پاس اہل اور دانش مند سیاسی لوگ بھی موجود ہیں، تو وہ ریکلسلی اتنا قرض کیسے لے سکتے ہیں اور اپنی اکنامی کو ڈیٹوریٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ مختصر یہ کہ سری لنکا کا یہ حال صرف اور صرف ایک خاندان کے زیر کنٹرول ہونے کی وجہ سے تھا، اور ان کی کرپشن کی طرف بڑھتی چلی جا رہی تھی، اور ان کی کرپشن کی طرف یہ بڑھتی ہوئی لگن اور تباہ کن معاشی صورتحال جو کہ 2015 سے 2016 تک بری طرح سے متاثر ہوئی، جس کا صرف اور صرف ایک ہی شخص ذمہ دار تھا، اور وہ ہے راجا پکشا مہندا، جس کی چینیوں نے بھی مالی امداد کی، انتخابات میں غیر حقیقی سبسڈیز میں اور بھی بہت کچھ۔ ان سبسڈیوں سے انہیں ووٹ موصول ہوئے، انہوں نے کرپٹ لوگوں کو بھی انچارج بنایا، اور آج ان کے جانے کے بعد مہندا اور اس کے بھائی کے بیٹے آج بھی حکومت کر رہے ہیں۔ سری لنکا کے بجٹ کا مجموعی طور پر تقریباً 70% کنٹرول انہی کے ہاتھوں میں ہے۔ اب خود تصور کریں کہ کس قدر برے فیصلے کیے گئے اور صرف چند
करोड़ और रिश्वत के एवज पब्लिक प्रॉपर्टी हैंड ओवर टू चाइना कर दी गई और आज सिर्फ और सिर्फ कंसंट्रेशन ऑफ पावर और सिविलियन वार और खराब इकोनॉमिक फैसले और पैसे के लिए श्रीलंका की आवाम और कौम आज इस कदर बुरे मुआशी बहरान का शिकार है जो कि दिन ब दिन खराब होती चली जा रही है। तो अब आते हैं कि श्रीलंका की इस सूरत हाल से क्या सबक सीखने को मिलते हैं। पहला सबक जो हमें मिलता है वो ये है कि कम्युनल सेग्रीगेशन जो है वो खराब इकॉनमी की सबसे पहली वजह है। इसलिए आज तक किसी भी मुल्क ने जो इसका शिकार हुआ है तरक्की नहीं की और जिसने इस पर काबू पा लिया वो आज भी दुनिया में आगे और टॉप पर जा रहा है। तो अगर आप देखें कि इस सोल वॉर ने श्रीलंका के 200 बिलियन डॉलर से ज़्यादा और 80,000 लाख लोगों की कीमती जानें और तरक्की और खुशहाली का बेहतरीन मौका हाथ से निकाल दिया। दूसरी ये सियासी और बिजनेस मोनोपोलीज भी नजर रखनी चाहिए। इसके साथ साथ मुल्की शहरी होने के नाते हुकूमत पर भी नजर रखनी चाहिए। अब तक के लिए मेरी तरफ से इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये केस स्टडी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।